कोरोना वायरस का हर्बल इलाज। कोरोना वायरस वायरसों का एक बहुत बड़ा कुंबा है जो कि मुताद्दिद वजूहात की बिना पर खौफ व हरास फैला रहा है। मैं हूं हकीम मोहम्मद अब्दुस्समी और आप देख रहे हैं अशफाक मेमोरियल हर्बल क्लिनिक। आप भी हमारी इस मालूमाती वीडियो से फ़ायदा उठा सकते हैं। बस इस सुर्ख निशान को टच करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के इस निशान को हल्का सा पुश कर दें। इस तरह आप हमारी हर आने वाली मालूमाती वीडियो से फ़ायदा उठा सकेंगे। ये एक नया वायरस है, मतलब किसी को भी इस्तिस्ना नहीं है और कोई इलाज भी नहीं है। जिस वैक्सीन का दावा किया जा रहा है वो भी अभी तक 100% महफूज नहीं है। इसका मतलब यह है कि वैक्सीन लगाने के बावजूद भी आपको एहतियात तो करनी है। ये इश्तिहार जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से चल रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान ने कोरोना वायरस वैक्सीन की मरहलावार फराहमी मुल्क भर में शुरू कर दी है। सबसे पहले फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को ये वैक्सीन फराहम की जा रही है। वैक्सीन के साथ साथ वायरस से बचाव की हिफाजती तदाबीर भी जारी रखना बेहद जरूरी है। आपसे गुजारिश है कि घर से बाहर हिफाजती मास्क जरूर इस्तेमाल करें, दूसरों से 6 फुट का फासला रखें, घरों को हवादार रखें, हाथों को बार बार धोएं। शुक्रिया। यानी एहतियात तो आपने वैक्सीन लगवाने के बाद भी करनी है। और इसके नए वायरस होने से मुराद ये है कि ये भी नहीं मालूम कि ये वायरस जिस्म पर क्या रद्द-ए-अमल जाहिर करेगा। कोरोना वायरस की अलामात जाहिर होने में 2 से 14 यौम तक लग सकते हैं। जिन अहम अलामात को तलाश करना है वो ये हैं। बुखार, ये एक आम अलामत है जिसमें आप अपने सीने या माथे को छूने में गर्म महसूस कर सकते हैं और अगर आप अभी मुतासिर हुए हैं तो 2 से 12 दिन में बुखार भी हो सकता है। खांसी, कफ, खास तौर पर खुश्क खांसी शुरू हो सकती है। अगर आपको पहले से खांसी है तो और ज्यादा हो सकती है। सांस की किल्लत, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, हर 6 से 7 लोगों में से एक को जिनको कोविड होता है वो शदीद बीमार हो सकते हैं और उनको सांस लेने में भी मुश्किल हो सकती है। कोरोना वायरस से बचाव के तरीके और उनका इलाज और एहतियाती तदबीर। इसके लिए सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, एहतियात ही इलाज है। आपसे गुजारिश है कि तंग और भीड़ वाली जगह जैसे बाजार, मस्जिद, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, शादी ब्याह, शॉपिंग मॉल्स में चेहरे पर मास्क जरूर लगाएं। डिस्पोजेबल ग्लव्स का इस्तेमाल करें। अवामी मकामात और इज्तिमात से बचना चाहिए। खांसते और छींकते वक्त अपने मुंह को टिश्यू या किसी भी कपड़े से छुपाएं या ढांपें और इसको महफूज तरीके से डस्टबिन में डाल दें। एक फर्द की हैसियत से आप दूसरे लोगों के साथ अपने राब्तों की शरह को कम करके इन्फेक्शन का खतरा कम कर सकते हैं। इस तरह हम कोरोना वायरस के साथ साथ फ्लू जैसे मुताद्दी अमराज का खतरा भी कम कर सकते हैं। हाथों की हिफाज़त सेहत। कोविड-19 हमेशा मुतासरा शख्स से सेहतमंद शख्स को हवा से या पर्सनल कांटेक्ट जैसे हाथ मिलाना, मुंह चूमना, गाल थपथपाना जैसे इक़दामात से सेहतमंद शख्स में मुंतकिल होता है या फिर ऐसी जगह जैसे दरवाजे का हैंडल, मोबाइल फोन की स्क्रीन, कलम, बैट बॉल, चाबी या दूसरी ठोस अशिया, बच्चों के खिलौने जिनको आमतौर पर धोया या साफ नहीं किया जा सकता। ये सब चीजें वायरस को सेहतमंद शख्स में मुंतकिल कर सकती हैं। इसलिए अपने हाथों को बाकायदा साबुन और साफ पानी से धोएं। सेहतमंद रहने के लिए 3 अवामिल सबसे अहम हैं। बहुत अच्छा आराम, अच्छे मियार का मुनासिब और सेहतमंद खाना, हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों पर अमल। शक्कर और शक्कर से बनी हुई ग़िज़ा का इस्तेमाल बंद करें। डेयरी मसनूआत और फ्रिज में रखे हुए खानों का इस्तेमाल रोक दें। इसी तरह पोल्ट्री की तमाम मसनूआत का बायकॉट करें। अभी तक कोई खास अद्वियात इस वायरस के लिए मालूम नहीं हुई हैं। केस टू केस अलग अलग दवाएं हैं, यानी सपोर्टिव केयर है। जबकि जितनी भी वैक्सीन इजाद हुई हैं वो अभी तमाम अफवाहों और शकूक व शुबहात के साथ तजुर्बाती मराहिल में है, या यूं कहना चाहिए कि इलाज और वैक्सीन पर अभी तक काम हो रहा है। तिब्बे यूनानी में वबा से बचाव के लिए एहतियाती इक़दामात। ये तमाम एहतियातें और तरीक़ेकार हमारी सेहत के लिए लाजमी जुज़्व हैं। नंबर 1 इलाज बिल ग़िज़ा, नंबर 2 इलाज बिल दवा, नंबर 3 इलाज बिल तदबीर। सबसे पहले हम ग़िज़ा के बारे में बात करते हैं। ये बात तो हमको मालूम ही है कि वबा और बीमारियों से महफूज रहने के लिए हमें अपना इम्यून सिस्टम अच्छा करना होगा, जिसके लिए सबसे पहला काम हमें अपनी ग़िज़ा अच्छी करनी होगी। ताज़ा फल, ताज़ा सब्जियां ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल करनी चाहिए। फलों का और सलाद का इस्तेमाल न सिर्फ जिस्म की ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करता है बल्कि हमें सेहतमंद भी बनाता है। वक्त पर खाना, चबा कर खाना, सुकून व इत्मीनान से खाना खाना, ये सब खाने के आदाब में शामिल है। जबकि ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल भी नागुज़ीर है, क्योंकि बीमार होने वाले शख्स की क़ुव्वत मनाअत यानी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, या यूं कहना चाहिए कि जिसकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो वही शख्स बीमार होता है।
جبکہ علاج بالغذا میں ماء الفواکہ، ماء اللحم، ماء الشعیر، ماء العسل، ماء الجبن ہمیشہ استعمال کریں۔ نمبر 2، علاج بالدوا۔ علاج بالدوا میں دوا المسک، معتدل جواہردار، خمیر مروارید، خمیر گودبان، امری جواہردار کا استعمال بھی قوت مناعت یعنی امیونٹی کو بڑھانے میں معاون ثابت ہوتا ہے، جبکہ جڑی بوٹیوں پر مشتمل ادویات کا استعمال بھی بہت مؤثر پایا گیا ہے، لیکن یہ سب ہر مریض میں مختلف ہو سکتا ہے اور طبیب کو اپنی مہارت دکھانی ہوگی۔ مفردات میں برگ گودبان، عناب، سپستان، مکو، اجوائن یعنی نان خواہ، ملیٹھی، کٹر، کیوی، سوم کلپا یعنی دمہ بوٹی، گل زوفا خشک، گل بنفشہ کا استعمال بھی بہت مفید ہے۔ اس کے علاوہ کشتہ قرن العیل، کلونجی، مغز خیار چمبر یعنی املتاس کا گودا اور شہد کا استعمال بھی بہت فائدہ مند ہے۔ علاج بالتدبیر۔ کچھ تدابیر جو کووڈ-19 میں بہت مفید ثابت ہوئی ہیں، جیسے دھونی دینا۔ دھونی عام طور پر لوبان یا ہرمل کی دی جاتی ہے، جبکہ نیم کے پتوں کی بھی دھونی ہو سکتی ہے۔ دواؤں کے پانی سے غرغرہ کرنا، کوئی دوا یا زیتون یا کلونجی کا تیل قطرہ قطرہ ناک میں ٹپکانا۔ کلی، غرغرہ، گارگلز اور بھاپ کے لیے اوپر بیان کی گئی جڑی بوٹیوں سے مدد لی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ معمول کی غذا کے ساتھ ساتھ پیاز، لہسن، ادرک اور لیموں کا استعمال کریں۔ نفسیاتی نگہداشت۔ کسی بھی سنی سنائی باتوں پر یقین نہ کریں، نہ انہیں پھیلانے کا باعث بنے۔ ہمیشہ تصدیق شدہ ذرائع سے معلومات حاصل کریں۔ وبا کے دوران یا بیماری کی صورت میں آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ ساری ریسرچ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ لوگ وبا اور پریشانی کی صورت میں مذہب کی طرف زیادہ مائل ہوتے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کریں۔ صحت بخش سرگرمیوں میں کھیل کود اور ورزش کریں، چہل قدمی اور مارننگ واک ضرور کریں۔ منفی جذبات، ڈپریشن، خوف یہ سب قوت مدافعت میں کمی کا باعث بنتے ہیں، ان پر قابو پائیں۔ اس کے علاوہ پاس پڑوس اور اس مرض میں مبتلا مریضوں کا اور ان کے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ فون پر یا SMS یا واٹس ایپ کے ذریعے خیریت معلوم کی جا سکتی ہے۔ ہر شخص اپنی حفاظت خود کرے، اس طرح سب کی حفاظت ہوتی ہے۔ یہ انفیکشن دوبارہ تیزی سے پھیل رہا ہے، اس لیے سب کو بتائیں اور سمجھائیں۔ وائرس ابھی باقی ہے، اس لیے خطرہ بھی ابھی باقی ہے۔ قہوہ یا جوشاندہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے۔ نسخہ نمبر 1، مکو خشک 3 ماشے، نان خواہ یعنی اجوائن 3 ماشے، عناب 5 عدد، گل بنفشہ 3 ماشے، برگ گودبان 4 ماشے۔ یہ ادویات 1 گلاس پانی ڈال کر پکا لیں، 2-3 ابال آ جائیں تو چھان کر 1 چمچہ شہد ملا کر نوش کریں۔ جن خواتین و حضرات کو کورونا نہیں ہے وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جبکہ قسط شیریں کا سبوف 500 ملی گرام تک 1 چمچہ شربت شہتوت میں ملا کر چاٹ لیں۔ یہ گلے کی ہر بیماری کے لیے بھی مفید ہے اور کورونا کے لیے بھی۔ قہوہ نسخہ نمبر 2، اجوائن، ادرک اور دار چینی 3 ماشے 1 پیالی پانی ڈال کر پکا لیں اور چمچہ بھر شہد ملا کر استعمال کریں۔ اس کے علاوہ مٹن سوپ، دیسی مرغی کا سوپ، کالی مرچ، ہلدی اور ادرک ڈال کر استعمال کریں۔ چاول، دہی، آئس کریم، بینگن اور آلو کا استعمال نہ کریں۔ پان، سگریٹ، تمباکو اور گٹکا بالکل بند کر دیں۔ جو لوگ کووڈ کا شکار نہیں ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ان چیزوں سے پرہیز کریں یا ان سے فوراً چھٹکارا حاصل کریں اور بیان کردہ قہوہ ضرور پئیں۔ ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں، برف کا استعمال بالکل بند کر دیں۔ سادہ گرم پانی یا لونگ کے پانی سے بھاپ لیں۔ اس کے علاوہ کیلشیم، وٹامن ڈی اور وٹامن سی کا استعمال کریں۔ پانی بہت زیادہ استعمال کریں۔